मालिक मकान को किराए पे घर देने से पहले सोचना चाहिए कि जो किराएदार हैं उनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। मालिक मकान चाहते हैं कि उन्हें वक्त पर किराया मिले। इसके अलावा हर साल 10% इंक्रीमेंट होता है रेंट पे, वो भी दे पाए। मालिक मकान ऐसे किराएदार को पसंद करते हैं जो उन्हें वक्त पे किराया दें और हर साल 10% इंक्रीमेंट कर दें किराए पर। मालिक मकान जब अपना घर किराए पर देते हैं तो वो ये जानना चाहते हैं कि जिन्हें घर किराए पे दिया जा रहा है उनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। जैसे गवर्नमेंट मुलाजमीन होते हैं, उन्हें वक्त पे तनख्वाह मिल जाती है, इसलिए वो वक्त पे किराया भी दे देते हैं। अगर किराएदार को तनख्वाह टाइम पे नहीं मिलेगी तो वो भी किराया वक्त पे नहीं दे पाएंगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता मसाइल बढ़ते चले जाते हैं और फिर मालिक मकान और किराएदार के दरमियान तलखी रहती है। चूँकि मालिक मकान के घर का खर्चा किराए से चलता है, इसलिए मालिक मकान चाहते हैं कि किराएदार उनको वक्त पे किराया देते रहें। गवर्नमेंट मुलाजमीन को तनख्वाह चूँकि टाइम पे मिलता है, इसलिए वो टाइम पे किराया भी दे सकते हैं। मालिक मकान को घर किराए पे देने से पहले सोचना चाहिए कि किराएदार का सोर्स ऑफ इनकम क्या है। वो आया जॉब करते हैं तो उनकी जॉब नेचर क्या है, बिजनेस करते हैं तो उनकी बिजनेस के बारे में मालूमात जानना ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ लोग इन्वेस्टर होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो उनकी जो सोर्स ऑफ इनकम प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट से आ रही होती है। जो पेंशनर्स होते हैं, उनकी पेंशन से पैसे आ रहे होते हैं। हज़ारों तरीके हैं पैसे कमाने के, तो ये जानना तो बहुत मुश्किल है कि कौन किस तरह से पैसा कमा रहा है, लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि आया क्या वो वक्त पे आपको किराया दे सकते हैं कि नहीं, या हर साल क्या वो इंक्रीमेंट किराए में जो इंक्रीमेंट होता है उसको वो बर्दाश्त कर सकते हैं कि नहीं। चूँकि किराया टाइम पे देना होता है, इसलिए तनख्वाह का टाइम पे आना ज़रूरी है। मल्टीनेशनल कंपनीज़, मल्टीनेशनल मुलाजमीन और अच्छे इदारे अपने मुलाजमीन को वक्त पे तनख्वाह देते हैं। इसी तरह उनको हर साल इंक्रीमेंट या बोनस भी। बहुत सारे मालिक मकान अपना घर किराए पे देने से पहले जानना चाहते हैं कि आया किराएदार बैंक में मुलाजमत तो नहीं करते, किराएदार बैंक में मुलाजिम तो नहीं है, या इंश्योरेंस कंपनी में तो नहीं है। बहुत सारे लोग हैं कहीं टोबैको कंपनी में तो जॉब नहीं करते। वो ये भी मालिक मकान ये देखना चाहते हैं कि आया इनका सोर्स ऑफ इनकम की वजह से उनको कोई मजहबी परेशानी तो नहीं होगी। अक्सर बैंक मुलाजमीन या फिर जो बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स पे इन्वेस्ट कर रखा है, उससे जो उनको पैसे मिलते हैं उससे मालिक मकान उलझते हैं। उन्हें लगता है जैसे जो मजहबी लोग हैं, जो मज़हब पे अमल करना चाहते हैं, वो समझते हैं कि बैंक के मुलाजमीन को वो अपना घर नहीं देना चाहते, इसलिए कि उन्हें ये लगता है कि वो सूद का पैसा है और वो इसलिए वो हमें ऐसे सोर्स ऑफ इनकम से किराया नहीं लेना है। अपना मकान सिर्फ बैंक मुलाजमीन को ही देना चाहते हैं या इंश्योरेंस कंपनीज के मुलाजमीन को ही देना चाहते हैं, इसलिए कि इन मुलाजमीन को वक्त पे तनख्वाह मिलती है और ये बआसानी वक्त पे किराया दे देते हैं। ज़्यादातर मालिक मकान की ख्वाहिश ये होती है कि उन्हें एक ऐसी फैमिली मिले जो उनके घर को संभाल के रखे और फिर वक्त पर किराया दें और हर साल इंक्रीमेंट जो कि 10% या 5% बनता है वो किराए पे अदा करती रहे। जिस तरह से बैंक में हर महीने सूद मिले, इसी तरह हर महीने उनको किराया मिलता रहे। मालिक मकान के लिए घर का होना इन्वेस्टमेंट की तरह है। वो चाहते हैं कि हर महीने उनको वक्त पे किराया मिलता रहे और उनका घर अपनी जगह वैसा है और हर साल उनकी
تنخواہ میں یا کرائے میں اضافہ ہوتا رہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کرایہ دار کرایہ ٹائم پہ دے رہے ہوتے ہیں، پھر اچانک 4 مہینے 5 مہینے کے بعد ان کی جاب چلی جاتی ہے یا ان کا بزنس میں نقصان ہو جاتا ہے اور پھر وہ کرایہ نہیں دے پاتے۔ چونکہ مالک مکان کا گھر کرائے سے چلتا ہے، جب ان کو کرایہ نہیں ملتا ہے، جب مالک مکان کو کرایہ نہیں ملتا تو ظاہر ہے ان کی بدمزگی بڑھتی چلی جاتی ہے اور مالک مکان اور کرایہ دار کے درمیان معاملات خراب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مسائل بڑھتے رہتے ہیں اور گھر قبضے میں چلا جاتا ہے۔ اکثر جب کرایہ دار کرایہ نہیں دے پاتے، وہ بجلی کا بل دینا بھی مشکل ہوتا ہے، پھر مینٹیننس کا بل بھی دینا مشکل ہو جاتا ہے، باقی یوٹیلیٹی بلز جو ہیں جمع ہونے شروع ہو جاتے ہیں اور مالک مکان جس کا گھر کا خرچہ کرائے سے چلتا ہے، نہ صرف اسے کرایہ ملنا مشکل ہو جاتا ہے، پھر اس کے علاوہ اس کے اوپر بجلی کا قرضہ چڑھتا جاتا ہے، مینٹیننس کے بل جمع ہوتے رہتے ہیں، پھر معاملات خراب سے خراب تر ہوتے ہیں۔ پاکستان کے اندر پراپرٹی رائٹس کے مسئلے مسائل ہیں اور جب بھی مالک مکان اور کرائے کے درمیان مسئلے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں تو پاکستان میں پراپرٹی رائٹس کے مسائل، کورٹس جو ہیں بہت ٹائم لگاتی ہیں فیصلے سنانے میں۔ کرایہ دار کے لیے بھی بہت مشکل ہوتا ہے کہ وہ کرایہ دے پائے اور گھر خالی کر پائے۔ اس لیے گھر دینے سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ کرایہ دار کا سورس آف انکم کیا ہے، بلکہ کرایہ دار کی جو اسکلز لیول ہیں وہ بھی جاننا ضروری ہے کہ آیا ان کے اسکلز کیا ہیں۔ اسکلز جاننا ضروری ہے کہ وہ ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، ان کا شعبہ کیا ہے اور ان کا رول کیا ہے، ان کا تجربات کیا ہیں، کیونکہ اگر ان کے اسکلز اور ان کے جو نالج بیس اور ایکسپوجر اور ایکسپیرینس اچھا ہوگا تو اگر نوکری چھوٹ بھی گئی تو ان کو دوسری نوکری جلدی مل جاتی۔ مالک مکان کو چاہیے کہ اپنا گھر کرائے پر دینے سے پہلے ڈیو ڈیلیجنس کر لے اور اس کے لیے وہ چاہیں تو کسی سے مشورہ بھی کر لیں اس فیلڈ کے کہ آیا ان کے کرایہ دار جو ہیں ان کا سورس آف انکم اسٹیبل ہے یا نہیں، کیونکہ اگر اسٹیبل سورس آف انکم نہیں ہوگا تو وقت پہ کرایہ دینا مشکل ہو جائے گا اور پھر آگے چل کے معاملات بگڑتے چلے جائیں گے اور مالک مکان کے لیے بھی بہت پریشانی ہوگی اور کرایہ دار کے لیے بھی پریشانی ہوگی۔ چونکہ مالک مکان کو وقت پہ کرایہ ملنا بہت ضروری ہے، اس لیے کرایہ دار کو گھر دینے سے پہلے کرایہ دار کا سورس آف انکم کا معلوم کرنا ضروری ہے۔ ایجنٹ حضرات کو بھی چاہیے کہ وہ اس بات پہ خاص توجہ دیں۔